अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौर। CNN ने बताया है कि पाकिस्तान एक अहम मीटिंग की तैयारी कर रहा है जो रवां हफ्ते हो सकती है। ये भी बताया है कि ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची और पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर का नाम हिट लिस्ट से हटा दिया गया है। यानी कि ईरान जिसे टारगेट कर रहा था सीनियर ऑफिशल्स को, अब इन दोनों अहम शख्सियात को टारगेट नहीं किया जाएगा। और ये भी बताया गया है कि पाकिस्तान के कहने पर ये दो नाम हिट लिस्ट से हटाए गए हैं। जबकि वॉल स्ट्रीट जर्नल ने बताया है कि डोनाल्ड ट्रंप ये जंग खत्म करना चाहते हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि ईरान डील करना चाहता है, अपनी आवाम से डरता है, इसलिए खुल के मुज़ाकरात की बात करने से गुरेज कर रहा है। जबकि ईरानी मीडिया की जानिब से ये कह दिया गया है कि ईरान किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होने देंगे। पहले अमेरिका की जानिब से 15 निकात पाकिस्तान को थमाए गए, उसके बाद हमने देखा कि 5 निकात ईरान ने दिए। अगर इसे मुज़ाकरात नहीं कह सकते तो फिर क्या कहा जा सकता है? ईरान ये दावे कर रहा है कि उसने अमेरिका का F-18 तैयारा जो है वो तबाह कर दिया है, जबकि सिटकॉम ने इस खबर की तरदीद कर दी है। और इस्राईली मीडिया की जानिब से दावे किए जा रहे हैं कि ईरानी बहरिया के कमांडर अली रजा को हमले में शहीद कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि पहले हमले में ही ईरान की आला क़यादत को जो है वो टारगेट किया गया था, शहीद किया गया था। और अब ईरान ये कह रहा है कि हमें इसका मुआवजा चाहिए और अब ये जंग तब खत्म होगी जब हम चाहेंगे। लेकिन पसे पर्दा हकाइक कुछ और बता रहे हैं। अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इसमें पाकिस्तान का किरदार निहायत अहम है। और हम देखेंगे कि पाकिस्तान जो है ये मुज़ाकरात करवाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं सऊदी अरेबिया से, अमेरिका से। और ईरान क्योंकि हमारा पड़ोसी मुल्क है, ब्रदर ममालिक है, हम ये नहीं चाहते कि ईरान में किसी भी किस्म की जो है वो कशीदगी बढ़े। और जिस तरीके से ऑयल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, एक बड़ा स्टेटमेंट दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने। उनका कहना था कि हमें ईरान की जानिब से एक बहुत बड़ा तोहफा मिला है, इसे न्यूक्लियर की सूरत में नहीं कहा जा सकता बल्कि ऑयल और गैस की शक्ल में ये तोहफा हमें मौसूल हुआ है। और आज इसके हवाले से वो वजाहत भी कर रहे थे, बात भी कर रहे थे। अब देखना ये है कि जो 5 दिन की जंगबंदी का ऐलान किया था डोनाल्ड ट्रंप ने और कहा यह था कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये कैसी जंगबंदी थी कि एक भी दिन हमले जो हैं वो नहीं रुके। हमने देखा कि इसराइल ने भी हमले किए ईरान पे, उनके शहरों पे, अस्फहान पे, जबकि ईरान की जानिब से भी हमले किए जा रहे हैं, रिटेलिएशन जो है वो की जा रही है। इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोअज़्ज़ज़ मेहमान नौरीन शम्स, सीनियर एनालिस्ट हैं, हमें ज्वाइन किया है। तारिक हबीब साहब ने इस्लामाबाद से सीनियर एनालिस्ट हैं। आप दोनों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं तारिक हबीब साहब का। तारिक साहब, ये बताइएगा कि CNN ये दावे कर रहा है कि पाकिस्तान जो है एक अहम मीटिंग की तैयारी कर रहा है, और ये भी बताया जा रहा है कि 2 अहम शख्सियात हैं, वजीर खारजा अब्बास अरागची और स्पीकर मोहम्मद बाकर का जो नाम है वो हिट लिस्ट से हटा दिया गया है। क्या कहेंगे इस पे? इससे कबल भी हमने देखा था कि सीनियर ऑफिशियल्स को जो है टारगेट किया जा रहा था अमेरिका की जानिब से। जी, एक तो अमेरिका की जानिब से जो बयानात सामने आ रहे हैं, खास तौर पर ट्रंप के बयानात, उनके ऊपर किसी भी तरीके से एतबार नहीं किया जा सकता। अब दुनिया ट्रंप के बयानात पर एतबार करने को तैयार नहीं है। एक चीज जो मुज़ाकरात के हवाले से सामने आई है वो पाकिस्तानी एफर्ट्स हैं और उसको सारी दुनिया ने सराहा है। वो अपनी जगह एग्जिस्ट करती हैं और वो नजर भी आ रही हैं। पाकिस्तान की जानिब से जो कोशिशें की गई हैं उनकी वजह से ये जंगबंदी हुई 5 रोज़ा, और जो ट्रंप ने एक अल्टीमेटम दिया था 48 घंटे का, वो अल्टीमेटम उसने जो है वो उसको परफॉर्म किया और उसे 5 दिन तक ले गए, जो हफ्ते को अब खत्म होगा। इस दौरान पाकिस्तान की जानिब से कोशिशें की गई कि दोनों जो फरीक हैं वो टेबल पर आ जाएं। यहाँ पर अमेरिका की जानिब से अपनी 15 नकात पेश किए गए थे और उन नकात को देख के ऐसा लगता था कि अमेरिका अपना अपर हैंड रखना चाहता है और बुनियादी तौर पे वो ईरान से शिकस्त तस्लीम करवाना चाहता है। लेकिन हमने देखा कि उन 15 नकात के जवाब में जो ईरान ने अपने नकात पेश किए वो वाज़ेह तौर पे ये बताते थे कि वो अमेरिका के जो पॉइंट्स हैं उनको तस्लीम नहीं करता, बल्कि उन्होंने वाज़ेह तौर पे यकसर उसे मुस्तरद कर दिया था। तो जो ईरान की जानिब से जो रिप्लाई आया है वो ये बताता है कि ईरान एक लंबी जंग की तैयारी करके बैठा हुआ है और वो किसी भी तरीके से, यानी जो ईरान ने पॉइंट्स दिए हैं, उन्होंने किसी भी जगह पर आर्जी जंगबंदी की बात नहीं की, उन्होंने मुस्तकिल जंगबंदी की बात की है। वो जंगबंदी को तस्लीम नहीं कर रहे बल्कि वो तारिक अमन हबीब की साहब, बात इसे कर फिर रहे हैं। मुज़ाकरात ही कहा जा सकता है कि ये मुज़ाकरात ही हो रहे हैं, क्योंकि ईरानी सरकारी मीडिया दावे कर रहा है कि हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अगर वहाँ से 5 निकात आए तो यहाँ से भी 5, वहाँ से 15 निकात आए तो यहाँ से भी 5 निकात गए हैं ईरान से।
جی دیکھیں، انہیں ہم مذاکرات تو نہیں کہہ سکتے، لیکن مذاکرات سے پہلے کی کوششیں ضرور کہہ سکتے ہیں کہ یہ مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، اور دونوں طرف سے جو مطالبات ہیں وہ ایک تیسرے فریق یعنی پاکستان کے ذریعے ایک دوسرے تک پہنچائے جا رہے ہیں. تو یہ مذاکرات کی ٹیبل پہ فریقین کو لانے کے لیے ایفرٹس ہیں جو جاری ہیں، اور اس سے ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ کوششیں یہی ہو رہی ہیں کہ اس جو مشرق وسطی ہے یہاں پر امن قائم ہو جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ٹرمپ نے جو آج کانفرنس کی وائٹ ہاؤس میں اس نے یہ کہا کہ ایک تو پھر وہ جو ہے وہ نیٹو کے سامنے ریکویسٹ کرتے ہوئے نظر آئے کہ میں نے جو ہے نیٹو ممالک سے کہا تھا کہ وہ آ کے شامل ہو جائیں اور وہ آ کے جو ہے امریکہ کی مدد کریں اپنائے، اور اس میں وہ جو جن جہازوں پر حملہ ہو رہا ہے ان کو سیکیور کریں اور انہیں وہاں سے نکالیں. اس طرح کے وہ مطالبات کرتے ہوئے نظر آئے. ایسا لگ رہا تھا کہ وہ پھر ایک دفعہ اپیل کر رہے ہیں کہ جی جو ان کے اتحادی ممالک تھے جنہوں نے ٹرمپ کے ساتھ شامل ہونے سے انکار کر دیا تھا، انہیں وہ واپس بلا رہے ہیں، انہیں ایک دفعہ پھر درخواست کر رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں اور اس جنگ میں کسی طریقے سے انہیں پیس سیونگ کا موقع مل جائے. اس میں ایک چیز جو ایران کی جانب سے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایران کی پوری کوشش ہے کہ مذاکرات ہوں اور امن کی بات ہو، ٹھیک ہے. عارضی جنگ بندی کی بات نہ ہو. ٹھیک ہے نورین، یہ بتائیے گا کہ اگر امریکن میڈیا کی بات کی جائے، اسرائیلی میڈیا کی بات کی جائے، تو اہم خبر وہاں سے سب سے پہلے موصول ہوتی ہے، چاہے وہ شہید آیت اللہ علی خامنہ ای کی شہادت ہو، علی لارجانی صاحب کی شہادت ہو، اور جس طریقے سے اب اسرائیلی میڈیا جو ہے یہ دعوے کر رہا ہے کہ بیدیا کے کمانڈر علی رضا کو شہید کر دیا گیا ہے. تو کیا ہم دیکھیں گے کہ کچھ دنوں کے بعد ایران بھی اب اس بات کو تسلیم کر لے گا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات ہو رہے ہیں؟ اور جس طریقے سے نکات ایکسچینج ہوئے ہیں، 15 نکات پہلے امریکہ نے دیے، پھر 5 نکات ایران کی جانب سے گئے، تو کیا اسے مذاکرات کہا جا سکتا ہے؟ اسے مذاکرات تو نہیں کہا جا سکتا. بالکل، تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ان دس ویری امپورٹنٹ ٹائم. کیونکہ جو 5 دن کی ایک سیز فائر ہوئی تھی جسے آپ بار بار جنگ بندی ہم کہہ رہے ہیں، آف کورس وہ جنگ بندی نہیں تھی، کیونکہ جہاں تک جنگ کے جو معاملات ہیں اس میں میزائل ابھی بھی چل رہے ہیں، ڈرونز ابھی بھی چل رہے ہیں، تو اس میں تصحیح کرنا ضروری ہے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم 5 دن کے لیے ان کے جو پاور پلانٹس ہیں ایران میں، ہم وہاں حملے نہیں کریں گے، جس میں ان کی نیوکلیر سائٹس بھی تھی، ان کے آئل ڈپو بھی تھے، اور خارق آئی لینڈ جس کا بار بار ذکر آ رہا ہے وہ بھی تھا. تو وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس فیسلٹیز کو، آئل فیسلٹیز کو حملہ نہیں کریں گے. باقی جو جنگ چل رہی ہے وہ تو چل رہی ہے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں. باقی آپ یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ آج تک جتنی بھی انفارمیشن آئی ہے یا نیوز آتی ہے ریگارڈنگ ایران کی انہوں نے یہ ایکٹیویٹی کر دی ہے، تو دیکھیں ان کے جو انفارمیشن ہے وہ سیٹلائٹ امیجری ہے، وہ ہائی ٹیک ٹیکنالوجی ہے، اور وہ اپنا کام پورا کرنے کے بعد ہی کنفرمیشن دیتے ہیں، اینڈ دین لیٹر وی ریئلائز کہ ایران سے پھر اس کی تصدیق بھی آتی ہے. سیکنڈ کوشچن آپ کہہ رہی ہیں کہ مذاکرات چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے. مذاکرات دیکھیں کبھی بھی ختم نہیں ہوتے، چاہے پاکستان انڈیا کی جنگ ہو، چاہے یوکرین رشیا کی جنگ ہو، یا اس وقت اگر پریزنٹ کانفلکٹ کی بات کر لیں، بیک ڈور چینل ڈپلومیسی ہمیشہ چلتی رہتی ہے. کیونکہ دیکھیں یہاں تو بہت سارے لوگ انوالوڈ ہیں. اٹس ناٹ اباؤٹ ایران یو ایس اونلی، اسرائیل بھی ہے، یو اے ای افیکٹڈ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم اگر اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ اگر ایران کو کل کو کچھ ہوتا ہے اور یہ کانفلکٹ بہت ایسکلیٹ کرتا ہے، تو جو اس کی نیبرنگ کنٹریز ہیں، چاہے وہ ویدر اٹس انڈیا از آلریڈی سفرنگ ود گیس شارٹیجز، تو پاکستان بھی اس کے کہیں نہ کہیں اثرات دیکھ رہا ہے. تو اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں، پلس پاکستان ایز اے مڈل پرسن ان دس ریجن جو یو ایس کی طرف سے بھی پلے آؤٹ کر رہا ہے، جو سعودی عرب کی طرف سے بھی پلے آؤٹ کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایران کی طرف سے بھی ایک اچھا ریپرزینٹیٹو بنا ہے، جس کا بہت اچھا میں اس کو کہوں گی کہ ہماری ڈپلومیسی رہی، ہماری اسٹریٹجک انالیسس، ہماری لیکن جینیس. اس وقت پاکستان ایک تھوڑا میں پریشر کہوں میں آ سکتا ہے، کیونکہ سعودیہ کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ بھی ہوا ہے، اور یہ جنگ شروع ہونے سے قبل ہی سعودیہ کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہوا. اور کیا اس چیز کو ان فیوچر ڈسکس کیا گیا ہوگا کہ اگر اسرائیل ایران پہ اٹیک کرتا ہے اور آیت اللہ علی خامنہ ای کو شہید کرتا ہے، تو ایران واسٹ لیول پہ جو ہے وہ ریٹیلیشن کرے گا؟ ہو سکتا ہے وہ سعودیہ پہ بھی کرے، اور جب وہ سعودیہ پہ کرے گا تو پھر پاکستان کو فرنٹ پہ آنا پڑے گا. کہ اس طرح کی بھی کوئی پلاننگ یا اسٹریٹجی ہوئی ہوگی اس حملے سے پہلے؟ دیکھیں نو بڈی ہیز ایکسپیکٹڈ، پاکستان کی تو بہت دور کی بات ہے، ایران کے حوالے سے جو ریٹیلیشن آئی ہے اس کی کیلکولیشن تو یو ایس بھی کرنے سے ناکام رہا. اسرائیل کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ جس طریقے سے ایران نے ریٹیلیٹ کرے گا. وہ لوگ تو سمجھ رہے تھے کہ خامنہ ای رجیم چینج ہوگی، اس کے بعد یہ رجیم کولیپس کرے گی، اور اس کے بعد ہم جو رجیم چینج
बात करना चाहते हैं या इनके यूरेनियम एनरिचमेंट प्लांट्स को एक्वायर करना चाहते हैं वो हम कर लेंगे। तो पाकिस्तान ने भी इसको इस तरीके से नहीं देखा, लेकिन ऑब्वियसली हम ये प्लानिंग तो जरूर करके बैठे होते हैं कि जब कभी इस तरह की एस्केलेशन आएगी तो नेबरिंग कंट्रीज में, तो हम कोशिश करेंगे कि हम उसको डीएस्केलेट करें। यही रीजन है कि ईरान से भी बातचीत चल रही है, और जो मैं बार बार एक इंटेलिजेंस अपनी फॉरेन पॉलिसी को या अपने जो कायदाना फैसलों की है, वो सबसे बड़ी बात यह है कि ईरान आज हमसे इसलिए बात कर रहा है कि हमारे पास कोई भी यूएस की बेसिस नहीं है, अदरवाइज वो किसी से भी बात करने को तैयार नहीं है until unless आप गेट रिड हो जाएं उन तमाम बेसिस से, आप उन ताल्लुकात से जो ईरान के खिलाफ एब्सोल्युटली नॉट कहा था, तो शायद उसी की वजह से ये जो ताल्लुकात है ईरान के साथ हमारे वो शायद बेहतर हैं। ठीक है नौरीन, मैं आपकी तरफ आती हूँ। मेजर रिटायर फवाद सिद्दीकी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया मेजर साहब आपके वक्त का। बहुत बहुत शुक्रिया मेजर साहब, CNN ने बड़ी खबर दी है, कहा है कि पाकिस्तान एक अहम मीटिंग की तैयारी कर रहा है जो रवा हफ्ते हो सकती है, और साथ ही ये भी बताया है कि ईरान के वजीर खारजा और स्पीकर मोहम्मद बाकिर का नाम हिट लिस्ट से निकाल दिया गया है। यानी कि अमेरिका की जानिब से जो ऑफिशियल्स, सीनियर ऑफिशियल्स को टारगेट किया जा रहा था, उस लिस्ट में से ये दो नाम निकाल दिए गए हैं और इसका क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है। क्या कहेंगे इस पर? जी बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, जिस तरह के इस वक्त माहौल है, मुज़ाकरात की बात हो रही है बिटवीन ईरान एंड पाकिस्तान, तो मुज़ाकरात के लिए अ वे फॉरवर्ड सबसे पहले होते हैं कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, और इन्हीं कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स में जिस तरह आपने देखा कि अमेरिका ने जो है 5 दिन का उनकी जो एनर्जी इंस्टॉलेशन है उस पर हमला ना करने का बात की थी, और इसी तरह अब जो बात हो रही है वो यही हो रही है कि जो उनके ईरान के सरबरान हैं उनको जब तक के ये उम्मीद है कि मुज़ाकरात जो हैं वो शुरू होंगे उनको टारगेट नहीं किया जाएगा। और ये लॉजिकल चीज़ है क्योंकि फर्स्ट ईयर ऑफ लीडरशिप जो ईरान है वो तो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, ये सेकंड ईयर है, और अगर इसी तरह के ऊपर इनके लीडरशिप पे हमले होते रहे तो मुज़ाकरात की बात तो बहुत दूर की है, शायद जो इस वक्त हल्का सा स्टेलमेट है वो भी खत्म हो जाएगा। तो ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स है, और मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में इस तरह के और भी खुशखबरियां जो है वो सुनने को मिलेंगी। बिल्कुल ठीक है। तारिक हबीब साहब, ये बताइएगा कि ईरान की जानिब से मुकम्मल जंग बंदी का कहा गया है, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के बारे में इस तरह की बातें हो रही हैं कि ईरान का ये कहना है कि हम इस स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को जो है वो नहीं छोड़ेंगे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप का बयान आया है कि इसे डिवाइड किया जाएगा, इसकी स्ट्रैटेजी होगी, इसकी प्लानिंग होगी कि आगे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को जो है वो कैसे लेके चलना है। तो ये इन निकात में क्या इस चीज़ पे कोई हम देखेंगे कि कोई हतमी फैसला जो है वो बासानी हो जाएगा ईरान की जानिब से? जी देखिए, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि एक चीज वाज़ेह तौर पे नजर आ रही है कि ईरान भी मुज़ाकरात चाहता है और अमेरिका भी मुज़ाकरात चाहता है। तो ये जो नकात पेश किए गए हैं अमेरिका की जानिब से 15 नकात और ईरान की जानिब से 5 नकात, तो ये हमें ये बताते हैं कि इब्तदाई तौर पे दोनों जानिब से कुछ शराइत जो हैं वो इंतहाई सख्त रखी गई हैं, और ये अमूमी तौर पे मुज़ाकरात में इसीलिए इस तरह के पॉइंट्स रखे जाते हैं ताकि जब बातचीत शुरू हो दोनों जानिब से नरमी दिखाई जाए तो फिर किसी दरमियानी पोजीशन पर आकर दोनों उस पर इत्तफाक कर ले। तो जो अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है कि वो अबनाए हुर्मुज़ को कमांड करना चाहता है उसकी सिक्योरिटी के हवाले से, तो यकीनी तौर पे नजर ऐसा आता है कि ईरान ऐसा नहीं होने देगा, और शायद जो इसमें जो साजिश का किरदार अदा करेंगे जो ममालिक, वो भी शायद इस पर जोर देंगे कि ईरान जो है वो उसमें अपर हैंड रखना चाहेगा, और इन द एंड मामला जो है वो इसी पर आकर खत्म होगा कि ईरान को ये ग्राउंड दिया जाएगा कि ठीक है ये मिलकर हैंडल कर लेते हैं, लेकिन उसमें जो बेहतर पोजीशन होगी वो ईरान की। अभी तक की सिचुएशन से ऐसा नजर आता है। अच्छा तारिक हबीब साहब, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये बयान आया था कि हमें एक बहुत अहम और कीमती गिफ्ट जो है वो मौसूल हुआ है, और फिर ये भी बताया था कि ऑयल और गैस की शक्ल में ये गिफ्ट जो है हमें मौसूल हुआ है, और फिर कुछ ऐसी भी इतलात आ रही हैं, आप इसकी तस्दीक या तरदीद कर सकते हैं कि कुछ शिपमेंट्स जो हैं वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से गुजर के गई हैं? देखिए, कुछ शिप्स के बारे में इतलात आई हैं, और उसके हवाले से ये है कि जो ममालिक, जिन ममालिक को वहाँ से गुजरने की इजाज़त दी गई है, उन शिप्स पर उन ममालिक के झंडे लहरा रहे थे। ये अभी तक गैर मुसद्दक़ा इतलात हैं, इनकी तस्दीक नहीं हो सकती है, लेकिन जब ट्रंप ने बयान दिया था तो उसके बाद जो है वो मुख्तलिफ मीडिया और सोशल मीडिया फोरम पर इस तरह की इतलात सामने आना शुरू हो गई थी। क्योंकि इनकी तस्दीक नहीं हुई है तो इसलिए हम जो है इस हवाले से कोई
مطلب مصدقہ خبر جو ہے وہ سامنے نہیں لا سکتے. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ٹرمپ کے حوالے سے جو ایک پریڈکشن کی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ انپریڈکٹیبل ہے. تو ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کچھ ایک ایسا پوائنٹ سامنے لے کر آ جاتے ہیں جو اگلے 24 گھنٹے 48 گھنٹے انڈر ڈسکشن رہتا ہے, اور پھر ہمیں نظر ہی آتا ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ اپنے بیان سے پھر چکے ہیں اور وہ کوئی نئی چیز پھر مارکیٹ میں لے کے آ گئے ہیں. بلکہ ابھی جو فرینچ میڈیا ہے وہ اس حوالے سے کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان کے آج کی ان کا جو ایک اخبار ہے لیو منڈے, اور اس میں جو ہے وہ ایک آرٹیکل چایا ہوا, اس آرٹیکل میں کہا گیا کہ انرجی کرائسس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ کے جو سوئنگز آ رہے ہیں ان کی اسٹیٹمنٹس میں, وہ اسٹیٹمنٹس کے جو سوئنگز ہیں وہ بنیادی طور پہ انرجی کرائسس کو بڑھانے کی وجہ بن رہے ہیں. تو ٹرمپ کا اپنے بیانات سے ہٹ جانا, ایک نیا بیان دے دینا, انپریڈکٹیبل رہنا, 48 گھنٹے انتہائی اہم نظر آ رہے ہیں طارق حبیب صاحب آپ کو؟ جی بالکل, اگلے 48 گھنٹے اس لیے اہم ہے کہ ہفتے کو یہ ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی, اور اس کے بعد اگر اس وقت تک مذاکرات نہیں ہو پاتے یا معاملات آگے نہیں بڑھتے, کوئی ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آتی, تو پھر جو ہے وہ ایسا نظر آتا ہے کہ جنگ بھی آگے بڑھے, نہ صرف آگے بڑھے گی بلکہ یہ خطے میں مزید پھیلے. بالکل ٹھیک ہے. نورین, ایک مطالبہ یہ بھی کیا گیا تھا امریکہ کی جانب سے کہ ایران کو اپنی میزائل کی رینج کم کرنی پڑے گی. اگر ایران اس نکات پہ جو ہے وہ راضی ہو جاتا ہے, اور پھر ہم دیکھیں گے کہ امریکہ کی جانب سے معاوضہ بھی دیا جاتا ہے, جس طریقے کی بمباری کی گئی ہے, نقصانات ہوئے ہیں ایران میں, تو پھر کیا جنگ بندی جو ہے وہ مکمل ہو سکتی ہے؟ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میرا اپنا انالیسس اور جو معاملات میں دیکھ رہی ہوں, مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ مذاکرات کے جو 15 نکات انہوں نے دیے ہیں, تو یہ کچھ واقعی سیریسنس آف نیچر ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ جنگ بندی ہو. ہاں, ان پہ پریشر بہت ہے, ان پہ نیٹو کنٹریز کا پریشر بہت ہے, ان پہ یو اے ای کنٹریز کا پریشر بہت ہے, لیکن یہ صرف اور صرف ایک ٹائم بائی ٹیکٹک ہے. اور اب جیسے کہ 48 گھنٹے بہت اہم ہے, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وار اور یہ کانفلکٹ جو ایسکیلیشن کی طرف جائے گا. بات آپ نے کی کہ انہوں نے یہ والی شرطیں رکھی ہیں کہ وہ اس طرح سے کر دیں گے, صرف اور صرف یہ مقصد یہی تھا کہ یا تو ایران ہار مان لے اور اس چیز کو کر لے, لیکن ان کو بھی پتا تھا کہ شرائط ایسی رکھی جائیں کہ وہاں سے اس میں نہ ہی آئے. تو باقی چیزیں جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں ابھی کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی پیش رفت, اور ایسا صرف لگ رہا ہے کہ یہ ٹائم بائی کرنے کے لیے 5 دن کیے گئے تھے. اور جو اطلاعات ابھی آ رہی ہیں دوسرے معاملات میں, جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ گراؤنڈ ٹروپس کی بھی موومنٹ جاری ہے, تو ایسا فیل ہوتا ہے کہ یہ ایک کوئی نیا ملٹری ایکشن ہمیں اینالائز دکھے کریں گا. گی نورین آپ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک بڑا بیان آیا اس جنگ میں کہ ایران کی جانب سے قیمتی تحفہ آیا ہے, اہم تحفہ آیا ہے, اور وہ بھی آئل اور گیس کی صورت میں آیا ہے. تو کیا اس بیان کو ڈینائی کر دینا چاہیے؟ یہ صرف ایک جھوٹ ہو سکتا ہے, ایک اسٹریٹجی ہو سکتی ہے تاکہ آئل اور گیس کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی آ سکے, یا پس پردہ حقائق کچھ اس طریقے کے کہ ایران نے یہ قیمتی تحفہ جو ہے وہ امریکہ کو دیا ہوگا؟ دیکھیں, ڈونلڈ ٹرمپ ہی از فیمس فار سو مینی اسٹیٹمنٹس. وہ جانتے ہیں, وہ بزنس مین ہے, اسٹاک مارکیٹ کو اوپر نیچے کیسے کرنا ہے, اور ان کا جو ایک نیریٹو بلڈنگ والا گیم ہے وہ بہت اچھے طریقے سے وہ کھیلتے ہیں. تو جب منڈے اسٹارٹ ہونے والا تھا, تب اس سے پہلے انہوں نے کہ کاروباری ہفتہ شروع ہوا تو انہوں نے جنگ بندی والی جو ایک اسٹیٹمنٹ ہے اس کو جاری کیا. آئل پرائسز میں تھوڑی اسٹیبلٹی آئی. سیم وے آج جو یہ بات کر رہے ہیں کہ ایران کی طرف سے ہمیں تحفہ ملا ہے, ہی از ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ وہ تمام تر جہاز جس میں ایون پاکستان کا اپنا بھی ایک ویسل انکلوڈیڈ ہے. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری جو کریڈٹ ہمیشہ سے وہ اپنے آپ میں لینے کا بہت شوق رکھتے ہیں کہ یہ جو گزرے ہیں یا ان کو اجازت ملی ہے وہ بھی ان کی وجہ سے ہوا ہے, اور ایران نے وہ ہمیں تحفہ دیا ہے. صرف یہ بتانا چاہ رہے ہیں وہ میڈیا کو کہ برف پگھل رہی ہے, اور انہوں نے ہماری یہ بھی شرائط بیان دیا ہے کہ ایران کی جانب سے مجھے سپریم لیڈر بننے کی بھی آفر دی گئی تھی. یہ بھی ایک ان کا جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ آیا ہے. ایگزیکٹلی. تو اب ہم جیسے لوگ ہیں جو ریسرچ کرتے ہیں یا میڈیا ہے یا جرنلزم میں اس کو دیکھ رہے ہیں, اور جانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے, کیونکہ پرائمری الیکشنز بھی اس وقت امریکہ میں چل رہے ہیں, تو وہ اپنے ووٹرز کو بھی تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں سافٹنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ انہوں نے سچویشن کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے, اور ہی از دا سپریم لیڈر ان ہمسیلف, تو وہ اس چیز کو بھی کنٹرول کر لیں گے.
बिल्कुल ठीक है। मेजर साहब, ये बताइएगा कि अगले 48 घंटे जो हैं वो अहम बताए जा रहे हैं, और पाकिस्तान क्योंकि सालसी का किरदार अदा कर रहा है, डोनाल्ड ट्रंप के बयानात पे कोई यकीन नहीं करता, ये भी कहते हैं कि वो यू टर्न मार लेते हैं अपने बयानात से। अगर उनकी जिम्मेदारी लेनी पड़ी, गारंटी लेनी पड़ी और पाकिस्तान ऐसा कर जाता है तो फिर हमें क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा? क्योंकि माजी में भी हमने देखा था कि मुज़ाकरात हो रहे थे और अमेरिका इसराइल ने मुश्तरका हमले किए ईरान पे, क्या कहेंगे? जी देखिए, एक तो जो मैं समझ पा रहा हूँ ये है कि अमेरिका वांट्स a respectable वे आउट फ्रॉम दिस वॉर, और उसके लिए उसको थोड़ा सा जो ईरान है वो भी ये चीज समझता है और वो शायद स्पेस देने के लिए तैयार है। लेकिन देखिए 48 घंटे तो शायद बहुत ज्यादा होते हैं। जिस किस्म के हालात इस वक्त इस खित्ते में और मिडल ईस्ट में मौजूद है, तो हर घंटा जो है वो कोई नई इंफॉर्मेशन लेकर आता है। जहां तक ट्रंप साहब का ताल्लुक है, उनके जो बयानात हैं वो भी आप बेहतर समझती हैं कि देखिए ये जो जंग है इस दौर की, इसमें इंफॉर्मेशन या मिस इंफॉर्मेशन या प्रोपेगेंडा, इट इज ऑल्सो टेक्स एज अ वेपन। एक बहुत मशहूर कहावत है कि द फर्स्ट कैजुअलिटी ऑफ वॉर इज द ट्रूथ। तो इस किस्म के बयानात तो वो शायद अपनी आवाम के लिए करें या बाहर के लिए करें या मिस इंफॉर्मेशन के लिए करें, वो तो होते रहते हैं। असल चीज जो देखनी चाहिए वो ये है कि ऑन ग्राउंड क्या हो रहा है। ऑन ग्राउंड जो है, जिस तरह मैंने आपको बताया, बहुत ही स्लो लेकिन मुस्बत पेशरफ्त है। जो बिलावास्ता मुज़ाकरात, मैं इनको कहूंगा बिलवास्ता या बिलावास्ता में फर्क यही होता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली का। सही। और जहां तक ये पॉइंट का ताल्लुक है, ये एक डिप्लोमेसी का बहुत ही बेसिक उसूल है कि जब भी मुज़ाकरात की टेबल पे आया जाता है तो हर फरीक अपने मैक्सिमल पॉइंट जो हैं वो सामने रखता है, और उसके बाद जो नेगोशिएशन होती है उसमें कुछ गिव एंड टेक होता है। सही। जहां तक मीडिएटर का ताल्लुक है, जिस तरह आपने पूछा था कि पाकिस्तान को इसमें क्या फायदा है, देखिए मीडिएशन पाकिस्तान का, अब आप देखिए कि सिर्फ पाकिस्तान का नाम आना है मीडिएशन में, इस वक्त पाकिस्तान की किस तरह साफ जो है वो, और भारत में किस तरह जो है वो मातम का माहौल देखने में आ रहा है। सफेद मातम बिछा हुआ है। तो ये हमारी बहुत बड़ी फतह है फॉरेन पॉलिसी की, मैं समझता हूँ। और आने वाले वक्तों में अगर पाकिस्तान ये पीस ब्रोक कर पाया इंशाल्लाह, तो आप देखिएगे कि हमारी जो इकोनॉमी है वो किस तरह जो है वो बूस्ट करती है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया मेजर साहब आपके वक्त का। तारिक हबीब साहब हमारे साथ मौजूद है, नौरिन शम्स हमारे साथ मौजूद है, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम में मजीद भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस।